टूनी चिड़िया और मानू चिड़े का एक अंडा था। दोनों अपने अंडे को लेकर बहुत खुश थे। दोनों एक जंगल में रहते थे और एक घोंसले पर उन्होंने अपना अंडा दे रखा था, जिसमें से बच्चा आने का इंतज़ार कर रहे थे। दोनों दिन गिर रहे थे। दोनों ने खुशी खुशी उस अंडे को संभाल रखा था और इंतज़ार करते थे कि जब उनका प्यारा सा बेबी आएगा तो वो उसको किस तरह पालेंगे। एक दिन मानू ने चिड़िया को कहा, चलो टूनी, आओ ज़रा मेरे साथ कुछ दाना तलाश कर लेते हैं, भूख लगी है। टूनी ने कहा, हाँ हाँ, मुझे भी बहुत भूख लगी है। फिर वो दोनों वहाँ से उड़ जाते हैं और उनका अंडा घोंसले में पड़ा रहता है। कालू कौवा और गोरी कौवी जंगल में फिर रहे थे। दोनों तलाश कर रहे थे कि उन्हें कुछ मिल जाए खाने को। जब उन्होंने एक घोंसले में एक अंडा देखा तो गोरी ने कहा, आहा, मिल गया, वरना मुझे तो लग रहा था आज ऐसे ही वापस जाना पड़ेगा। और फिर उन्होंने अपने नकली अंडे से वो असली अंडा बदल लिया। और गोरी ने कहा, बस अब निकलो। और फिर वो वहाँ से उड़ गए। नकली अंडा घोंसले में पड़ा रह गया। और फिर जब मानू और टूनी वापस आए तो उन्होंने देखा कि अंडा उनका महफूज है। वो नकली अंडे को असली अंडा समझते रहे। इसी तरह वो हर जानवर, हर परिंदे का अंडा चुरा लेते थे, क्योंकि वो अंडा चोर थे। कई दिन गुजर गए, उनके अंडे में से बच्चा नहीं निकला। टूनी ने कहा, बहुत दिन हो गए मानू जी, हमें इसको चेक करवा लेना चाहिए। मेरे ख्याल में इसको हम डॉक्टर के पास ले जाते हैं और चेक करवाते हैं कि अभी तक ये अंडा फूटा क्यों नहीं और इसमें से बच्चा क्यों नहीं निकला। मानू ने कहा, हाँ, तुम सही कह रही हो, बहुत दिन गुजर गए हैं इंतज़ार करते हुए। मेरे ख्याल में चलते हैं हम इसको डॉक्टर के पास लेकर। और फिर टूनी और मानू चिड़ा अपने अंडे को लेकर डॉक्टर के पास चले गए चेक करवाने के लिए, क्योंकि अंडा अभी तक नहीं फूटा था। वो दोनों इस अंडे को लेकर बहुत परेशान थे। और वो दोनों जब अपने अंडे को लेकर डॉक्टर के पास पहुँचे तो डॉक्टर ने अंडे को चेक करके कहा, अरे ये तो पत्थर का अंडा है, ये तो नकली है। टूनी रोने लगी और कहा कि किसी जालिम ने हमारे अंडे को अपने असली अंडे से बदल लिया है और मैं उसको छोड़ूंगी नहीं। मानू भी बहुत उदास था और टूनी को हौसला दे रहा था कि ऐसे मत रो, तुम परेशान ना हो, हम पता करवा लेंगे। टूनी ने कहा, अब तक तो वो हमारा अंडा खा भी चुके होंगे जालिम, हम नहीं बचा सकते अपने अंडे को। इसी तरह दिन गुजरते रहे और कालू और गोरी पंछियों के अंडे चुराकर नकली अंडे रखते रहे। तोता भी अपने अंडे में तोती को छोड़कर गया हुआ था अंडे के पास। तोती ने कहा, शाम हो गई है, अभी तक तोता वापस नहीं आया, मुझे बहुत भूख लगी है। अब मैं अपने अंडे को अकेला छोड़कर जाऊं तो कैसे जाऊं, लेकिन जाना ही पड़ेगा। फिर वो उड़ जाती है कुछ खाने के लिए और उसका अंडा घोंसले में रहता है। और गोरी और कालू आकर फ़ौरन से अपने नकली अंडे से उस अंडे को बदलकर वहाँ से चले जाते हैं। और फिर जब तोती वापस आती है तो अपने अंडे के पास बैठ जाती है। इसी तरह काफ़ी दिन गुजर जाते हैं, लेकिन तोती के अंडे में से भी बच्चा नहीं निकलता, तोती का अंडा नहीं फूटता। जब बहुत सारे दिन गुजर जाते हैं तो तोती सोचती है, लगता है मुझे डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा इस अंडे को लेकर। फिर वो जब जा रही होती है तो रास्ते में टूनी मिलती है। कहती है, कहाँ जा रहे हो? तो तोती कहती है, मैं अपना अंडा चेक करवाने डॉक्टर के पास जा रही हूँ, अभी तक नहीं फूटा। टूनी कहती है, अच्छा, आओ मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ। फिर वो जब डॉक्टर के पास आते हैं तो डॉक्टर अंडे को देखते ही कहती है, अरे ये तो नकली है। और तोती रोने लगती है, टूनी भी रोने लगती है और कहती है, मत रो, मेरे साथ भी ऐसा ही हुआ था। कोई जालिम है जो पंछियों के अंडे नकली अंडों से बदल देता है और वो असली अंडे लेकर खा जाता है। मैंने भी बहुत सब्र किया है, तुम्हें भी करना पड़ेगा। तोती बहुत रोती है, कहती है, इतने सालों में एक अंडा दिया था, वो भी नकली हो गया, मैं कहाँ से उस जालिम को तलाश करूं। फिर कबूतर के 2 अंडे होते हैं। कबूतरी को जब टूनी और सब पंछी जाकर बताते हैं कि तुम अपने अंडों का ख्याल रखो, कोई जालिम पंछी है जो नकली अंडों से असली अंडे बदल देता है, तो कबूतरी को यकीन नहीं आता और वो कहती है
تم ہی وہ ظالم لگتے ہو مجھے، تم میرے انڈے کھانا چاہتے ہو، اس لیے تم آئے ہو، دفع ہو جاؤ یہاں سے، میں تمہاری باتوں پر یقین نہیں کرتی۔ اور پھر وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں کیونکہ کبوتری ان کی باتوں پر یقین نہیں کر رہی تھی، اور کبوتری کہتی ہے میرے انڈوں پر نظر جمائے بیٹھے ہیں، اب میں کیا کروں، کیسے جاؤں؟ اور وہ پنچھی سارے سامنے والے پیڑ پر جا کر بیٹھ جاتے ہیں نگرانی کرنے کے لیے۔ ٹونی کہتی ہے اس کو تو میری باتوں پر یقین نہیں، لگتا ہے ہمیں واپس جانا پڑے گا۔ لیکن طوطا کہتا ہے نہیں، ابھی رکو، وہ ظالم پنچھی آئیں گے۔ اور کبوتری اپنے انڈوں کو ساتھ لے کر ہی اڑ جاتی ہے کچھ کھانے کے لیے، کیونکہ وہ دیکھ لیتی ہے کہ وہ سامنے ہی پنچھی بیٹھے ہیں، کہیں میرے انڈے کھا نہ جائیں۔ ٹونی کہتی ہے ارے واہ، یہ تو اس نے بہت اچھا طریقہ کیا، کاش میں بھی اپنا انڈا ساتھ ہی لے جاتی تو آج میرا بھی انڈا ہوتا اور میرا بچہ ہوتا۔ طوطا بھی یہی کہتا ہے کہ ہاں، ہمیں بھی ایسا ہی کرنا چاہیے تھا کبوتری کی طرح۔ اور پھر وہ تینوں وہاں بیٹھ جاتے ہیں، اور پھر مانو کہتا ہے وہ آئیں گے کیونکہ ایک گھونسلہ تو یہی ہے۔ اور تھوڑی دیر بعد واقعی گوری اور کالو آتے ہیں۔ گوری کہتی ہے کالو جی، اس میں تو انڈا ہی نہیں ہے۔ کالو کہتا ہے نہیں، کل تو میں نے دیکھا تھا اس میں 2 انڈے تھے۔ لیکن گوری کہتی ہے غلط ہو گیا، آج تو ہمیں کچھ بھی نہیں ملا، اور وہ وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ ٹونی کو، مانو اور طوطی کو پتہ چل جاتا ہے کہ کالو اور گوری ہی وہ ہیں جو لوگوں کے انڈے چراتے ہیں اور نکلی انڈے رکھ جاتے ہیں۔ ٹونی کہتی ہے کالو جی، مجھے پتہ چل گیا آج ہی۔ اور پھر جیسے ہی کبوتری واپس آتی ہے، وہ تینوں دوبارہ سے اس کبوتری کے پاس جاتے ہیں اس کو صحیح بات بتانے کے لیے، اور کہتے ہیں کہ تمہیں یقین نہیں، لیکن تمہارے جانے کے بعد کالو اور گوری آئے تھے، وہی ہیں جو انڈا چراتے ہیں اور نکلی انڈا رکھ دیتے ہیں۔ تمہیں ہماری باتوں پر یقین نہیں تو تم خود ہی دیکھ لینا، ہمارے ساتھ چھپ کر بیٹھو۔ کبوتری کہتی ہے اچھا، اگر تم صحیح کہہ رہے ہو تو میں تمہاری باتوں پر تب یقین کروں گی جب اپنی آنکھوں سے دیکھ لوں گی، چلو پھر میں بھی تمہارے ساتھ چھپ کر دیکھتی ہوں۔ پھر وہ چاروں چھپ جاتے ہیں یہ دیکھنے کے لیے کہ سچ کیا ہے اور جھوٹ کیا ہے، کیونکہ کبوتری کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا ان تینوں کی باتوں پر۔ پھر کچھ ہی دیر میں کالو اور گوری آتے ہیں نکلی انڈے لے کر، اور جیسے ہی وہ انڈے اٹھانے لگتے ہیں وہ چاروں جا کر ان کو مارنا شروع کر دیتے ہیں، اور پھر وہ ان کو بہت مارتے ہیں۔ وہ 2 ہوتے ہیں اور وہ 4، اور پھر اتنی مار پڑتی ہے کہ دوسرے پنچھی بھی آ جاتے ہیں، وہ دونوں زخمی ہو جاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں معاف کر دو، ہمیں چھوڑ دو۔ لیکن ٹونی اور ہریل طوطی بہت روتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تم نے ہمارے انڈے کھا لیے، ہمارے بچے کھا لیے، ہم تمہیں نہیں چھوڑ سکتے، تم ظالم ہو۔ اور پھر لوسی کبوتری بھی ان کو بہت مارتی ہے کہ ان کے انڈے تو بچ جاتے ہیں، لیکن باقی پنچھیوں کے انڈے جن کو وہ کھا چکے ہوتے ہیں وہ ان کو نہیں چھوڑتے۔ تو پیارے بچوں، ہمیں کبھی بھی کسی کے ساتھ زیادتی نہیں کرنی چاہیے، کیونکہ ہم ایک نہ ایک دن اپنے انجام تک ضرور پہنچ جاتے ہیں۔ تو پیارے بچوں، اگر یہ کہانی آپ کو اچھی لگی تو لائک کر دیں اور کمنٹ بھی کریں۔